एपिसोड नंबर 9। भूपत को बाटवारा के स्टेशन तक जाना था, जहां से गाड़ी पकड़कर मदगढ़ तक ट्रेन में सफर करना था। उसके आगे देसाभाई के सरहदी गांव तक सहराई सफर था। बाटवारा की मोटर 2 घंटे के सफर के बाद पहुंची। वहां उतरकर भूपत ने किराया अदा कर दिया। वो रेलवे स्टेशन से थोड़ा फासले पर एक जगह दरख्त के नीचे बैठ गए। शेर खान एक दुकान से खाना ले आया, जो उन्होंने वहीं बैठकर खा लिया। काफी देर बाद दूर से रेलगाड़ी के इंजन की छक छक सुनाई देने लगी। वो उठे और स्टेशन पर आ गए। उन्होंने यहाँ से मदगढ़ के 2 टिकट खरीदे। जब गाड़ी स्टेशन पर आकर रुकी तो वो एक जगह सुतून की ओट में खड़े रहे। वहाँ उन्हें पुलिस का कोई आदमी भी दिखाई नहीं दिया। फिर जब ट्रेन प्लेटफॉर्म पर से खिसकने लगी तो वो भागकर एक डब्बे में घुस गए। यहाँ से मदगढ़ तक कोई 1.5 घंटे का सफर था। इस दौरान वो दोनों डब्बे के बर्थ पर चढ़कर लेटे रहे और उन्होंने आपस में कोई बात न की। मदगढ़ के स्टेशन पर वो ट्रेन से उतरकर बाहर आ गए। गेट की तरफ जाने के बजाय उन्होंने दूसरी तरफ से रेलवे लाइन पार की और एक मालगाड़ी के पीछे से होते हुए दरख्तों की छांव में चाय के खोखे के पास आकर बैठ गए। सूरज गुरूब होने की तैयारियां कर रहा था। भूपत ने शेर खान को आहिस्ता से कहा, यहाँ से आगे सहरा में सफर शुरू होगा। ये सारा सरहदी इलाका है। यहाँ बॉर्डर फोर्स वाले अक्सर गश्त लगाते रहते हैं, मगर उनको देखकर घबराना हरगिज नहीं। अगर कोई पूछे तो यही कहना कि देवल सार के जमींदार के मजारे हैं, उनकी जमीनों पर जा रहे हैं। देवल सार यहाँ से सरहद की जानिब 4-5 कोस पर एक छोटा सा गाँव है। मैं वहाँ कई बार जा चुका हूँ। शेर खान ने पूछा, ये सहराई सफर कितना वक्त लेगा? भूपत ने कहा, पो भटने तक देसाभाई के डेरे पर हम पहुँच जाएंगे। क्या हमें रेगिस्तान में पैदल चलना होगा? भूपत हंस पड़ा। यहाँ लोगों ने घोड़े ऊंट किस लिए पाल रखे हैं? शेर खान समझ गए कि भूपत के फिक्रे का क्या मतलब है। उन्हें संगलाख इलाके में चलते चलते जब शाम हो गई तो भूपत ने शेर खान को एक जगह बैठने के लिए कहा और खुद वो कुछ फासले पर नजर आते एक गाँव की तरफ चल दिया। जब वो वापस आए तो वो एक घोड़े पर सवार था और एक खाली घोड़ा उसके साथ था। यहाँ से वो दोनों घोड़ों पर सवार होकर आगे गए। भूपत चूंकि उस सारे इलाके से वाकिफ था, इसलिए वो चलते चले गए। रात जब काफी गहरी हो गई तो भूपत ने कहा, अगर तुम आराम करना चाहो तो यहाँ थोड़ी देर सो जाओ। पर शेर खान को मंजिल पर जाने की जल्दी थी। वो कहने लगा, डेरे पर चलकर ही आराम कर लेंगे, क्या ख्याल है? भूपत ने मुस्कुराते हुए घोड़ा आगे बढ़ा दिया। यूं वीरान सहरा इलाके में सफर करते ये लोग देसाभाई के डेरे पर पहुंच गए। उस वक्त तक सहरा में सूरज तुलू हो चुका था। रूबी ने शेर खान को देखा तो अल्लाह का शुक्र अदा किया। दोपहर तक शेर खान और भूपत सोए रहे। इस दौरान वीरम को बॉर्डर की तरफ भेज दिया गया ताकि वो हालात का जायजा लेकर आए। जब वीरम वापस आए तो उस वक्त भूपत, सांवलिया, देसाभाई और शेर खान कोठरी में बैठे बॉर्डर क्रॉस करने के मंसूबे पर गौर कर रहे थे। मुश्किल सिर्फ पाकिस्तानी बॉर्डर क्रॉस करने की थी। वीरम ने आकर बताया कि इंडियन सिक्योरिटी फोर्स के अपने आदमी एक खास रकम के एवज दोनों को अपने बॉर्डर से निकाल देने पर तैयार हैं, पर आगे की जिम्मेदारी कोई नहीं लेता। इसी दौरान रूबी भी वहाँ आ गई और एक तरफ बैठकर उनकी बातें सुनने लगी। देसाभाई ने कहा, भूपत दादा, इनके लिए बेहतर यही है कि ये इंडियन बॉर्डर पार करके पाकिस्तानी सरहद पर जाते ही अपने आप को वहाँ बॉर्डर पुलिस के हवाले कर दें और सच्ची बात बयान कर दें। इस तरह इन पर मुकदमा चलेगा और थोड़ी सी कैद हो जाएगी। इस दौरान ये उन पर साबित कर सकते हैं कि इनका इंडिया से कोई ताल्लुक नहीं और ये मुल्क बर्मा से फरार होकर पाकिस्तान आना चाहते थे, जो इनके बाप दादा का वतन था और जहाँ वो शादी करके नई शरीफाना जिंदगी शुरू करना चाहते हैं। काफी देर तक बहस मुबाहसे के बाद वो लोग इस नतीजे पर पहुंचे कि शेर खान और रूबी को बॉर्डर क्रॉस करके अपने आप को पाकिस्तानी बॉर्डर फोर्स के हवाले कर देना चाहिए। सिर्फ यही एक तरीका था पाकिस्तान पहुंचने का। सांवलिया ने इस खदशे का इजहार किया कि हो सकता है पाकिस्तानी बॉर्डर फोर्स उन पर फायरिंग कर दे। उस पर देसाभाई ने कहा, अगर ये पाकिस्तान के बॉर्डर में दाखिल होने से पहले ही सफेद झंडी लहरा देंगे तो बॉर्डर फोर्स उन पर गोली नहीं चलाएगी। भूपत ने शेर खान से उसकी राय पूछी। शेर खान भी समझ गया कि इसके सिवा कोई चारा नहीं है। चनाचे उसने और रूबी ने हामी भर ली। अब सवाल डॉलरों के थैले का था, यानी ये दौलत साथ लेकर अगर वो जाते तो जाहिर है पाकिस्तानी बॉर्डर पर उसे जब्त कर लिया जाएगा और उन दोनों पर स्मगलिंग के जुर्म में एक और मुकदमा दर्ज हो जाएगा। उसका हल देसाभाई ने ढूंढ निकाला। वो बोला, अगर शेर खान ये डॉलर मेरे पास छोड़ जाए तो मैं उसे थरपारकर में एक आदमी के नाम खत लिख कर दे दूंगा। वो उन डॉलरों के बदले पाकिस्तानी करेंसी में सारी रकम अदा कर देगा। ये बड़ी अच्छी तरकीब थी। भूपत ने रूबी और शेर खान से कहा, इसकी तुम फिक्र ना करो, तुम्हें सारी रकम पाकिस्तानी करेंसी में मिल जाएगी। फिर उसने एक तरफ ले जाकर रूबी और शेर खान को समझाया कि देसाभाई और उसके आदमियों का कारोबार ही यही है, इन सब पर पूरा भरोसा किया जा सकता है। शेर खान ने कहा, मगर हमें तो बॉर्डर पर गिरफ्तार कर लिया जाएगा। हम थरपार कर देसाभाई के आदमी के पास कैसे पहुंचेंगे? तब भूपत उसे देसाभाई के पास लेकर आया। देसाभाई बोला, मैं तुम्हें खत भी नहीं दूंगा, क्योंकि तलाशी के वक्त ये खत बरामद होकर तुम्हारे लिए परेशानी पैदा कर सकता है। मैं तुम्हें थरपार कर में अपने आदमी का नाम और हुलिया बता देता हूँ, एक खुफिया लफ्ज़ भी बता देता हूँ। अगर मुकदमे में तुम्हारी जमानत हो जाए या किसी तरह तुम बच जाओ या फिर कैद ही काटनी पड़े, तब भी तुम जेल से बाहर आकर मेरे आदमी को मिलकर उसको अपना नाम और कोड वर्ड बताकर उससे अपनी रकम वसूल कर सकते हो। मुझसे जैसे भी हो सका मैं थरपारकर वाले आदमी से राब्ता पैदा करूंगा। देसाभाई ने रूबी और शेर खान को थरपारकर में अपने खास आदमी का नाम, उसका पता और खुफिया कोड बता दिया। रात के अंधेरे में वो बॉर्डर की तरफ रवाना हो गए। उस वक्त सिर्फ भूपत और वीरम ही रूबी और शेर खान के साथ थे। ये बॉर्डर का इलाका था। यहाँ जगह जगह रेत के टीले और गड्ढे थे।
सूखी झाड़ियां भी उगी हुई थी। वीरम तारों की रोशनी में उनकी रहनुमाई कर रहा था। कुछ फासले पर एक गन पोस्ट नजर आई। वीरम उन लोगों को वहीं छोड़कर खुद इंडियन बॉर्डर फोर्स की गन पोस्ट के पास चला गया। ये वो भारतीय सिपाही थे जिनको वीरम ने रिश्वत दे रखी थी। उनकी तरफ से इत्मीनान कर लेने के बाद वीरम ने आकर भूपत से कहा, दादा सब ठीक है। भूपत ने रूबी के सर पर हाथ रखा और शफकत भरी आवाज में बोला, जाओ बेटी, खुदा तुम्हें पाकिस्तान में नई जिंदगी मुबारक करे। मुझे भी पाकिस्तान से मोहब्बत है। खुदा ने चाहा तो मैं भी पाकिस्तान जरूर आ जाऊंगा और वहाँ शरीफाना जिंदगी शुरू करूंगा। फिर उसने शेर खान से बगलगीर होकर कहा, रूबी का ख्याल रखना, शादी के बाद इसे कोई तकलीफ न पहुंचाना। ये कभी ना भूलना कि ये मेरी बेटी है। जाओ, खुदा तुम्हारा निगहबान हो और ऐसा ही करना जैसा तुम्हें कहा गया है। वीरम ने रात के अंधेरे में एक जगह झाड़ियों में से दोनों को इंडिया का बॉर्डर पार करा दिया। दोनों मुल्कों की सरहदों के दरमियान जो थोड़ा सा इलाका था वो उन्होंने रेत पर रेंग कर पार किया। जो ही उन्हें सामने पाकिस्तानी चौकी नजर आई, शेर खान उठ खड़ा हुआ और बुलंद आवाज में कहा, हम पाकिस्तानी हैं, हम स्मगलर्स नहीं हैं, हमें पाकिस्तान में पनाह चाहिए। 303 के 2 फायर हुए और दोनों गोलियां शेर खान के सर के ऊपर से गुजर गईं। रूबी जमीन पर ही लेटी थी। एक पाकिस्तानी जीप टीले के पीछे से निकलकर तेजी से उनकी जानिब बढ़ी और दूसरी तरफ से उन पर सर्च लाइट की रोशनी पड़ी। दोनों को उसी वक्त गिरफ्तार करके बॉर्डर सिक्योरिटी ऑफिस में पहुंचा दिया गया। वहां पर मौजूद एक पाकिस्तानी अफसर ने उन दोनों को गौर से देखा और पूछा, तुमने इंडिया का बॉर्डर कैसे पार कर लिया? तुम्हारे साथ और स्मगलर कौन कौन थे? रूबी ने शेर खान की तरफ देखा। शेर खान ने कहा, अगर आप मुझे मौका दें तो मैं आपको सारी कहानी सुना देता हूँ। फिर शेर खान ने शुरू से लेकर आखिर तक सारी दास्तान बयान कर दी। पाकिस्तान के सरजमीन में आते ही शेर खान के दिल में अपने बुजुर्गों के वतन की मोहब्बत के जज्बात बेदार हो गए थे। उसने पाकिस्तानी अफसर को यह भी बता दिया कि उन दोनों को इंडिया के देसा भाई ने बॉर्डर क्रॉस कराया है, जो राजस्थान का मशहूर स्मगलर है। शेर खान ने मजीद कहा, मैं आपको एक सच्चे पाकिस्तानी होने के नाते ये भी बता देना चाहता हूँ कि हमारे पास लाखों डॉलर के करेंसी नोट थे जो हमने तिस्सा भाई को दे दिए हैं, जिसका खास आदमी थरपारकर में बैठा है। वो हमें उन नोटों के एवज पाकिस्तानी करेंसी में रकम अदा करने वाला है। बेशक आप हमारी सारी रकम हमसे ले लें, मगर थरपारकर वाले उस स्मगलर को जरूर गिरफ्तार करें जो पाकिस्तान में रहकर दुश्मन मुल्क के साथ स्मगलिंग का नाजायज धंधा करता है। रूबी ने हैरान होकर शेर खान की तरफ देखा। रूबी, मैंने जो कुछ किया ठीक किया है। अब हमारा जीना मरना सब कुछ पाकिस्तान के लिए है। पाकिस्तान की फिजाओं में आते ही मेरे दिल से झूठ और जराइम की मैल धुल गई है। मैं पाकिस्तान में नाजायज तरीके से लाई हुई रकम से कारोबार नहीं शुरू करना चाहता। फिर उसने बॉर्डर फोर्स के अफसर की तरफ मुतवज्जो होकर कहा, जनाब, आप यकीन करें कि जो बयान मैंने दिया है उसमें जरा बराबर भी झूठ शामिल नहीं है। पाकिस्तानी अफसर शेर खान की तरफ गौर से देख रहा था। उसने पूछा, क्या तुम्हें थरपारकर वाले आदमी का नाम पता मालूम है? क्यों नहीं जनाब, उसका नाम धीरज लाल बताया गया है और वो थरपारकर शहर से 7 कोस दूर एक गोठ में रहता है, जिसका नाम भी मुझे मालूम है। देसा भाई ने मुझे खुफिया लफ्ज़ भी बता दिया है जिससे धीरज लाल मुझे पहचान सकेगा। फिर शेर खान ने पाकिस्तानी अफसर को वो खुफिया लफ्ज़ भी बता दिया और कहा, मैं ये सब कुछ इसलिए कर रहा हूँ कि मैं पाकिस्तान को अपना सब कुछ समझता हूँ और चाहता हूँ कि पाकिस्तान का दुश्मन धीरज लाल गिरफ्तार हो जाए। मेरी दौलत जाती है तो चली जाए, मैं पाकिस्तान में रहकर मेहनत मजदूरी करके फिर कमा लूंगा। रूबी को शेर खान के किरदार का यह मुजाहिदाना पहलू बहुत अच्छा लगा। अफसर ने उसी वक्त पीछे हेडक्वार्टर टेलीफोन किया। रूबी और शेर खान को जीप में बिठाकर गार्ड ली और हेडक्वार्टर की तरफ चल पड़ा। रास्ते में बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के अफसर ने शेर खान को साफ लफ्जों में बताया कि उन पर गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान की सरहद पार करने के जुर्म में मुकदमा जरूर चलेगा। शेर खान ने कहा, मैं पाकिस्तानी कानून का एहतराम करता हूँ, हमें चाहे जितनी सजा हो जाए, लेकिन कम से कम उस पाकिस्तानी दुश्मन स्मगलर को जरूर गिरफ्तार करवाऊंगा मैं, जो इस वक्त मेरे इल्म में है। रातों रात बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के जवान धीरज लाल स्मगलर के गोट पहुंच गए। उन्होंने शेर खान को आगे भेज दिया। तिस्सा भाई ने जिस दुकान का नक्शा शेर खान को बताया था, शेर खान उसी कच्चे मकान के दरवाजे पर जा पहुंचा। उसने दरवाजे पर दस्तक दी। 3-4 बार दस्तक देने पर दरवाजा खुला और एक दुबला पतला पक्की उम्र का आदमी शेर खान को नींद भरी आंखों से तकते हुए बोला, क्या बात है साईं, इस वक्त क्यों तंग करने आ गए हो? शेर खान ने आगे बढ़कर देसा भाई का नाम लिया, फिर खुफिया कोड दोहराया। यह कोड बड़ा कारगर था और खास मौकों पर इस्तेमाल किया जाता था। धीरज लाल ने जल्दी से कहा, तो अंदर आ जाओ साईं, बाहर क्यों खड़े हो? शेर खान ने कहा, मेरे पास इतना वक्त नहीं है, तुम जरा इधर आओ, एक जनाना भी मेरे साथ है। धीरज लाल ने कहा, ठीक है साईं, चलो। ये कहकर वो शेर खान के साथ गोट से बाहर आ गया। शेर खान और धीरज लाल जब एक खास जगह पर पहुंचे तो अचानक चारों तरफ से पाकिस्तानी बॉर्डर फोर्स के जवान निकल आए और उन्होंने उसी वक्त धीरज लाल को काबू कर लिया। शेर खान को यूं लगा जैसे उसके सीने पर से कोई बहुत बड़ा बोझ हट गया है। उसे अपना ज़मीर बिल्कुल पाक साफ और बेदाग महसूस होने लगा। उसने सुकून का सांस लिया और अल्लाह का शुक्र अदा किया। दूसरे रोज शेर खान और रूबी को शहर की एक अलग अदालत में पेश किया गया। उन पर पाकिस्तानी सरहद गैर कानूनी तौर पर पार करने के जुर्म में मुकदमा चला और दोनों को खास मुद्दत तक कैद हो गई। दोनों ने वो कैद बड़े सुकून से काटी। उसके बाद शेर खान ने अपने वकील से मिलकर अपना केस तैयार करके अदालत में दरख्वास्त दायर कर दी
کہ میرا انڈیا سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم لنکا کے علاقے سے آئے ہیں اور ہمارے رشتے دار پاکستان میں ہی آباد ہیں، ہمارے بزرگ بھی پاکستان کے رہنے والے تھے اور ہم دونوں ایک دوسرے کے منگیتر ہیں، پاکستان میں آباد ہو کر میاں بیوی کی حیثیت سے نہایت شریفانہ زندگی کی ابتدا کرنا چاہتے ہیں۔ پنجاب کے گاؤں میں شیر خان کے رشتے داروں کا پتہ چلا لیا گیا، روبی کے باپ دادا اور دوسرے رشتے داروں کا بھی سراغ مل گیا اور انہوں نے تصدیق کر دی کہ شیر خان کے ماں باپ اور روبی کا باپ پنجاب چھوڑ کر برما اور لنکا چلے گئے تھے اور یہ دونوں وہیں پیدا ہوئے اور ان کے بارے میں ان کے ماں باپ انہیں پاکستان میں اکثر خط لکھا کرتے تھے۔ یہ تمام بیانات سننے کے بعد عدالت نے روبی اور شیر خان کے حق میں فیصلہ دے دیا اور انہیں پاکستانی شہری کی حیثیت سے پاکستان میں اپنی نئی زندگی شروع کرنے کی اجازت اور حق مل گیا۔ روبی اور شیر خان بہت خوش تھے۔ شیر خان کا ایک چچا انہیں اپنے ساتھ گاؤں لے گیا۔ اس کا خیال تھا کہ شیر خان اپنے ساتھ خفیہ طور پر کچھ دولت ضرور لایا ہوگا۔ اس نے سن رکھا تھا کہ اس کے بھائی کا بیٹا سمندر پار اسمگلنگ وغیرہ کرتا ہے۔ اسی گاؤں میں ان دونوں کی شادی بھی ہو گئی۔ شیر خان کا خیال تھا کہ وہ گاؤں میں رہنے کے بجائے شہر جا کر کوئی مکان کرائے پر لے لے گا اور کسی کارخانے میں ملازمت شروع کر دے گا، مگر اس کا چچا تو اس کی خفیہ دولت پر نظر رکھے تھا۔ آخر اس نے شیر خان سے پوچھ ہی لیا۔ شیر خان نے کہا، چاچا جی میرے پاس کچھ رقم تھی ضرور، مگر وہ میں انڈیا میں ہی چھوڑ آیا ہوں کیونکہ وہ ناجائز کمائی تھی، میں اسے پاکستان نہیں لانا چاہتا تھا۔ یہ سنتے ہی چاچا کا مزاج بگڑ گیا۔ وہ بولا، برخوردار اگر یہی بات ہے تو اٹھاؤ یہاں سے اپنا بوریا بستر اور شہر جا کر محنت مزدوری کرو، کھاؤ اور کماؤ، تمہارے ساتھ اب ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ شیر خان کو اپنے چچا سے اس سلوک کی امید نہیں تھی، لیکن اب وہ وہاں رہنا بھی نہیں چاہتا تھا۔ چنانچہ اسی روز اس نے روبی کو ساتھ لیا، ایک ٹرنک میں کچھ کپڑے رکھے اور بس میں سوار ہو کر لاہور کی طرف روانہ ہو گیا۔ روبی نے راستے میں کہا، تم گھبرانا مت، میں تمہارے ساتھ کام کروں گی، ہم دونوں محنت مزدوری کر کے حلال کی روزی کما لیں گے۔ اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں یہاں ایک نیک پاک صاف زندگی بسر کرنے کا موقع ملا ہے۔ وہ اسی قسم کی باتیں آپس میں کرتے رہے اور بس لاہور شہر میں داخل ہو گئی۔ یہ شہر روبی کے لیے بالکل اجنبی تھا۔ شیر خان پہلے بھی 2 مرتبہ یہاں آ چکا تھا۔ موسم بڑا خوشگوار تھا، مارچ کے مہینے کے آخری دن تھے۔ شیر خان کی جیب میں زیادہ پیسے نہیں تھے، لیکن وہ مطمئن تھا۔ اسے یقین تھا کہ وہ شہر میں جاتے ہی کسی ہوٹل یا کسی کارخانے میں نوکری تلاش کر لے گا اور پھر سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ بس لاری اڈے پر جا کر رک گئی۔ شیر خان روبی کو لے کر بس سے اترا، سامنے سڑک پار کی عمارتوں کو دیکھا اور بولا، اس علاقے کو میں جانتا ہوں روبی، مگر ہم جائیں گے کہاں شیر خان؟ اللہ مالک ہے، وہی ہمارا بندوبست کرے گا۔ وہ وہیں لاری اڈے میں ایک بینچ پر بیٹھ گئے۔ ان کے پاس ایک پرانا سا ٹرنک اور دری میں لپٹا ہوا بستر تھا۔ شیر خان سوچ رہا تھا کہ وہ اتنے بڑے شہر میں پہلے کسی جگہ جا کر نوکری کی کوشش کرے۔ اسے کوئی ہنر بھی نہیں آتا۔ ہاں، اسے ہیرے جواہرات کی پہچان تھی۔ یہ پہچان اسے جنوبی ملکوں میں اسمگلنگ کے دوران ہوئی تھی، مگر اس کام پر اسے بھلا کون اپنے نوکر رکھ سکتا تھا، اور لاہور میں ان کا کوئی جاننے والا بھی نہیں تھا۔ ابھی وہ یہ سب سوچ ہی رہا تھا کہ ایک درمیانے قد کا مضبوط جسم والا آدمی ان کے پاس آیا۔ اس نے پتلون قمیض اور چپل پہن رکھی تھی۔ سلام کر کے وہ شیر خان کے پاس بیٹھ گیا اور اس سے باتیں کرنے لگا۔ باتوں باتوں میں وہ آدمی، جس نے اپنا نام عمر بتایا تھا، شیر خان سے کہا کہ وہ اسے ایک مقامی سنیما گھر میں ٹکٹ کیپر کی نوکری دلوا سکتا ہے۔ تمہیں 150 روپے تنخواہ ملے گی، اوپر سے تم جتنی چاہو آمدنی بنا سکتے ہو۔ میں تمہیں اپنے ساتھ والی کوٹری بھی لے کے دے دوں گا۔ تمہارا زنانہ بھی ساتھ ہے اور شہر بھی بہت بڑا ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ تم کسی مصیبت میں گرفتار ہو جاؤ۔ اگر پسند کرو تو میرے ساتھ ابھی چلو، میں سنیما گھر کے مینیجر سے تمہیں ملوا دیتا ہوں۔ روبی خاموش بیٹھی رہی۔ شیر خان کو اپنے پر اور اسلامی ملک پاکستان پر بڑا اعتماد تھا۔ اسے نوکری کی اشد ضرورت تھی اور ساتھ ہی رہنے کے لیے کسی کوٹری کی۔ اس آدمی نے اسے دونوں کی پیشکش کی تھی۔ شیر خان راضی ہو گیا۔ روبی نے چلتے وقت شیر خان کے کان میں اتنا ضرور کہا کہ ہمیں سوچے سمجھے بغیر کوئی قدم نہیں اٹھانا چاہیے، جس پر شیر خان نے مسکراتے ہوئے روبی کو خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ اللہ مالک ہے، یہ اپنا ملک ہے، اپنے بھائی ہیں یہاں۔ وہ آدمی ان دونوں کو ایک چھوٹی سی کوٹری میں لے آیا جہاں مزدور طبقے کے لوگ رہ رہے تھے۔ ایک کوٹری ان دونوں کو دے دی اور شیر خان سے کہا، تم یہاں آرام کرو، میں مینیجر سے مل کر آتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ چلا گیا۔ کچھ دیر بعد وہ واپس آیا تو بڑا خوش تھا۔ تم خوش قسمت ہو شیر خان، مینیجر صاحب نے میری خاص سفارش پر تمہیں نوکر رکھ لیا ہے۔ اب آج شام کو تم سنیما گھر میں جا کر ڈیوٹی دینا شروع کر دو گے۔ پھر وہ روبی سے بولا، بھابھی آپ کو بھی مبارک ہو، اتنی جلدی آج کل نوکری نہیں ملا کرتی۔ ساتھ ہی جیب سے 10-10 روپے کے 10 نوٹ نکال کر شیر خان کے سامنے رکھ دیے۔ مینیجر صاحب کو کہہ کر میں تمہارے لیے یہ رقم ایڈوانس کے طور پر لے آیا ہوں، اسے رکھ لو، ہر ماہ تمہاری تنخواہ سے 5 روپے کاٹ لیے جائیں گے۔ شیر خان بڑا خوش ہوا۔ عمر یہ کہہ کر چلا گیا کہ وہ شام کو آ کر اسے اپنے ساتھ سنیما گھر لے چلے گا۔ شیر خان اسی وقت بازار جا کر نان کباب لے آیا۔ روبی نے پاکستان آ کر پتلون قمیض پہننا ترک کر دیا تھا، سگریٹ پینا بھی چھوڑ دیا تھا۔ اب وہ سیدھی سادھی عورتوں کی طرح بالوں کی چوٹی کرتی تھی اور شلوار قمیض پہنا کرتی تھی۔ دونوں نے نماز پڑھنی بھی شروع کر دی تھی۔ شام کو عمر واپس آیا اور شیر خان کو اپنے ساتھ لے گیا۔ روبی کوٹری میں ہی رہی اور چارپائی پر بیٹھی اپنے اور شیر خان کے کپڑے ٹرنک سے نکال کر ٹھیک کرنے لگی۔ وہاں سے تھوڑی دور ایک پرانا سنیما ہاؤس تھا۔
عمر نے شیر خان کو ایک آدمی سے ملایا جس نے اسے اسی وقت سنیما ہال کے 3rd کلاس کے گیٹ کے باہر کھڑا کر دیا اور کہا، آج صرف یہ دیکھتے رہو کہ میں ٹکٹ کیسے کاٹ کر ہال میں جانے والوں کو دیتا ہوں، کل سے تم باقاعدہ کام شروع کر دو گے۔ شیر خان کی سنیما گھر میں ڈیوٹی رات 12:30 بجے ختم ہوتی تھی جب فلم کا آخری شو ختم ہوتا تھا۔ روبی شام تک کوٹری میں ہی رہی، پھر چادر اوڑھ کر کوٹری سے باہر آ گئی کہ محلے کی عورتوں سے کوئی بات وغیرہ کرے۔ عورتیں اپنے اپنے کاموں میں لگی تھیں، کسی نے روبی کی طرف زیادہ توجہ نہ دی، بلکہ ایک دو نے تو اسے بڑی مشکوک نظروں سے دیکھا۔ اتنے میں ایک نے بلند آواز میں دوسری سے کہا، نئی آئی ہے۔ روبی کو یہ جملہ اچھا نہ لگا، وہ کوٹری میں چلی گئی۔ اسے عمر کہہ گیا تھا کہ شیر خان رات 1 بجے فلم ختم ہونے کے بعد ہی آئے گا۔ روبی نے اندر سے کنڈی لگا لی اور دوپہر کا بچا ہوا تھوڑا سا کھانا کھا کر چارپائی پر لیٹ گئی۔ اس کے ذہن میں طرح طرح کے خیال آ رہے تھے، مگر وہ بڑی مطمئن تھی اس خیال سے کہ وہ جرائم اور گناہ کی دلدل سے نکل آئی ہے اور شیر خان کے ساتھ عزت و آبرو کی زندگی بسر کرے گی۔ روبی کو ہمیشہ سے اس حقیقت کا احساس رہا تھا کہ اس کے پاس نہ کوئی سماجی مرتبہ ہے، نہ سوسائٹی میں کوئی مقام۔ لے دے کر اس کے پاس ایک ہی شے ہے جو اس کی عزت و آبرو ہے، یہی اس کی سب سے انمول دولت ہے۔ اور روبی نے ہر ماحول میں، ہر قسم کے حالات میں اپنی جان پر کھیل کر بھی اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کی تھی۔ یہاں پر اس کے پاس اپنی حفاظت کے لیے کوئی اسلحہ نہیں تھا، صرف ایک پیاز کاٹنے والی چھری تھی جو اس نے شیر خان کے چاچا کے گھر سے اپنے ٹرنک میں رکھ لی تھی۔ یہی چھری اس وقت بھی روبی کے سرہانے کے نیچے رکھی تھی۔ اس پر غنودگی سی طاری ہونے لگی تھی کہ باہر سے کسی نے دروازے پر دستک دی۔ روبی جلدی سے اٹھی، اس نے پوچھا، کون ہے؟ باہر سے آواز آئی، بھابھی میں ہوں عمردین، شیر خان کی طبیعت خراب ہو گئی ہے، تمہیں لینے آیا ہوں، اس نے تمہیں بلایا ہے۔ روبی کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ اٹھ کر دروازہ کھولنے لگی تو پھر اسے چھری کا خیال آیا۔ اس نے سرہانے کے نیچے سے چھری نکال کر اپنے کپڑوں کے اندر چھپا لی اور دروازہ کھول دیا۔ کیا ہوا شیر خان کو بھائی، وہ خیریت سے تو ہے نا؟ روبی نے گھبرا کر پوچھا۔ اس کے پیٹ میں درد اٹھا اور وہ وہیں دوہرا ہو کر بے ہوش ہو گیا۔ مینیجر صاحب نے اسی وقت اسے کار میں لٹایا اور اسپتال پہنچا دیا۔ اب وہ ہوش میں ہے۔ فکر والی کوئی بات نہیں بھابھی، تم بس جلدی سے چلو، وہ تمہیں بار بار یاد کر رہا ہے۔ روبی واقعی پریشان ہو گئی تھی۔ وہ اسی وقت عمردین کے ساتھ چل پڑی۔ رات کے 11 بجے کا وقت ہوگا۔ کوٹری کے باہر ایک ٹیکسی کھڑی تھی۔ عمردین بولا، میں مینیجر صاحب کی گاڑی میں آتا، مگر انہیں شیر کا اتنا خیال تھا کہ وہ خود گاڑی میں بیٹھ کر چھاؤنی کی دکان سے اس کے لیے ٹیکے لینے چلے گئے۔ میں ٹیکسی پکڑ لایا ہوں، تم گھبراؤ مت، اب شیر خان کی طبیعت بہت بہتر ہے۔ پہلے تو ہم سب کو فکر پڑ گئی تھی کہ اللہ خیر کرے، آج اس کی نوکری کا پہلا دن ہے۔ اللہ نے بڑا کرم کیا کہ اسے ہوش آ گیا اور طبیعت بھی سنبھل گئی۔ وہ اسی قسم کی باتیں کرتا چلا جا رہا تھا اور ٹیکسی شہر کے بارونق علاقے سے ایک طرف گھوم کر نسبتاً ویران سی سڑک پر آ گئی تھی۔ روبی کے دل میں کوئی شک و شبہ بھی کسی وقت سر اٹھا لیتا، مگر شیر خان کی بیماری کا خیال اس پر غالب آ جاتا۔ ایک بار روبی نے عمر سے پوچھا بھی کہ اسپتال کتنی دور ہے ابھی، جس کے جواب میں عمر نے بڑی اپنائیت سے کہا، بس بھابھی، وہ سامنے درختوں کے پیچھے ہے۔ درختوں کے پیچھے روبی کو کسی اسپتال کی کوئی ہلکی سی روشنی بھی دکھائی نہیں دے رہی تھی، پھر بھی اس نے کوئی خیال نہ کیا۔ اسے عمردین پر بھروسہ تھا اور شیر خان کی بیماری نے اس کو پریشان بھی کر دیا تھا۔ ایک جگہ درختوں کے پاس ٹیکسی رک گئی۔ اچانک 2 آدمی ہاتھوں میں پستول لیے سامنے آ گئے۔ انہوں نے نقاب پہن رکھے تھے۔ تب عمردین مکاری سے ہنسا اور روبی کی طرف دیکھ کر بولا، لڑکی، بہتر ہے کہ بڑے آرام سے اپنے آپ کو ہمارے حوالے کر دو، ہم نہیں چاہتے کہ تمہارا نوجوان بدن یہاں خاک و خون میں تڑپ رہا ہو۔ روبی عمردین کا منہ تکنے لگی۔ عمردین نے کہا، زندگی چاہتی ہو تو خاموشی سے باہر نکل آؤ اور جیسا ہم کہیں ویسا ہی کرو۔ عمردین نے یہ چیلنج اس لڑکی کو دیا تھا جو اپنی عزت بچانے کے لیے اب تک نہ جانے کتنے بدکار آدمیوں کے پیٹ پھاڑ چکی تھی۔